अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रज़ी ताहिर। आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। इस व्लॉग में हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ से शापरों की छांटी और शापरों के शोर के हवाले से जो इस वक्त बहुत ज़्यादा हम सुन रहे हैं। साथ बात करेंगे बलूचिस्तान से दर्जनों नौजवानों को अगवा कर लिया गया पिछले एक हफ्ते के दौरान। इसी तरह तौहीन मरियम नवाज़ के पर्चे शुरू हो गए हैं। इमरान खान कैद तन्हाई में है, पार्टी लीडर्स को मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इमरान खान को तोड़ने के लिए क्या क्या किया जा रहा है उस पर बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं 9 मई 2023। उसके बाद बहुत से लोग जो हैं वो तहरीक इंसाफ को छोड़ के चले गए। एक तूफ़ान चला, एक तूफ़ान 9 मई का तूफ़ान। उस 9 मई के तूफ़ान के अंदर बहुत से लोग पीटीआई को छोड़ गए, और क्योंकि उस वक्त इमरान खान का नाम लेना जुर्म बन गया, पीटीआई का नाम लेना जुर्म बन गया, पीटीआई का झंडा उठाना जुर्म बन गया, और मुल्क में एक मार्शल लॉ लगा दिया गया। और एक जमात को दीवार से लगाने के लिए पूरी की पूरी रियासत, इस्टेब्लिशमेंट, उसमें अस्करी इदारे, उसमें सिविल इदारे, उसमें इंतज़ामिया, उसमें तमाम के तमाम का एक ही मकसद है कि पीटीआई को ख़त्म करना है। तो ये 9 मई के बाद जो सूरत हाल बनी, तो बहुत से कुछ चेहरे जो हैं उस वक्त लॉन्च किए गए। आपको पता है जब तूफ़ान चलता है ना, तूफ़ान अपने साथ बहुत से शापर उठा के लेके आता है। तो वो शापर जब तूफ़ान थम जाता है ना, तो वो शापर जो हवा में उड़ रहे होते हैं, जो अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझ रहे होते हैं, बड़ी तोप चीज़ समझ रहे होते हैं, वही शापर तूफ़ान के थमने के बाद आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन में ढेरों में जाकर गिर जाते हैं। तो ऐसी सूरत हाल थी जी 9 मई के बाद। ऐसे कई शापर उड़ते हुए पीटीआई का हिस्सा बने। उन्हीं में से एक शेर अफजल खान मरवत साहब हैं, जिनको अब पीटीआई ने देश निकाला कर दिया है। और वो मुझे क्यों निकाला के साथ साथ सहाफ़ियों को पढ़ गए हैं। वो इमरान रियाज खान के ख़िलाफ़ बेहुदा कैंपेन का हिस्सा बन रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि शायद उनको इमरान रियाज खान की वजह से निकाला गया। हालांकि उनकी अपनी जो पूरी की पूरी सियासी ज़िंदगी है, कुछ 6-7 माह की या साल की जो सियासी उनकी एक छोटा सा सियासी जन्म है, उस सियासी जन्म में उन्होंने तहरीक इंसाफ को फ़ायदा तो पहुँचाया है बहुत हद तक, क्योंकि उन्हें पीछे सपोर्ट हासिल थी। उस फ़ायदे के साथ नुकसान ही बहुत ज़्यादा पहुँचाया है कि पीटीआई ने कहा कि इस शख्स को बोझ जो है हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, और खान साहब ने उनको निकाल दिया। अब वो जो जनाब इमरान रियाज खान के ख़िलाफ़ जो है बेहुदा किस्म के इल्ज़ामात, जो इल्ज़ामात नून लीग भी नहीं लगाती, उस किस्म के इल्ज़ामात लगा रहे हैं, क्योंकि इन इल्ज़ामात का कोई सबूत नहीं है। ये सिर्फ टीवी पे बैठ के इस किस्म की बकवास की जा सकती है, इसकी हकीकत ग्राउंड रियलिटी कुछ भी नहीं है। इसके साथ साथ जनाब ज़ुबैर अली खान के ख़िलाफ़ पर्चे दर्ज करवाऊँगा, फ़लाँ सहाफ़ी को नहीं छोड़ूंगा, फ़लाँ सहाफ़ी मेरे ख़िलाफ़ क्यों बोलता है। तो इस किस्म की हरकतों पे उतर आए हैं। तो मैं इन शापरों से यही कहना चाहता हूँ कि तूफ़ान थम चुका है, पीटीआई स्टेबल हो रही है। उसके पीटीआई के अंदर वही लोग खड़े हैं जो अपने आप को उस वक्त उस तूफ़ान में जिन्होंने अपने आप को मजबूत रखा है। तो जो उड़ते उड़ते आए या उड़ते उड़ते चले गए, अब उनकी कोई जगह नहीं है। तो आप अपना गुस्सा जो है वो सहाफ़ियों पर मत निकालें। बलूचिस्तान के हवाले से अब बात करते हैं, जहां दर्जनों नौजवानों को पिछले एक हफ्ते के अंदर अगवा किया गया है। इन नौजवानों का जुर्म है, ये एहतजाज करते हैं। इन नौजवानों का जुर्म ये है कि ये रियासत की जो है वो बात को मनवान तस्लीम नहीं करते, बल्कि अपने जहन से सोचते हैं, अपनी बात करते हैं। और रियासत के पास क्या है जी, इनको गायब कर दो। इनमें से बहुत से हैं, जिस तरह तहसील पसनी का अगर जिक्र करें डिस्ट्रिक्ट ग्वादर में, उसमें मकबूल अकरम हैं, सलीम रज़ा हैं, अहमद रज़ा हैं, साले रियाज हैं, नसीब सुवाली हैं, इस तरह फसेल सुवाली हैं, साजिद सवाली हैं। ये को कास्ट है, अगर मैं गलत ले रहा हूँ तो माज़रत चाहता हूँ। अली बलोच हैं, ज़मान हैं, इसी तरह शकील हैं, इसी तरह वसीम सन ऑफ मजीद हैं, वलीद सन ऑफ मजीद हैं, नदीम सन ऑफ मजीद हैं, हफीज़ सन ऑफ मजीद हैं। यानी सारे भाई हैं, वार्ड नंबर 3 के रिहायशी हैं। इन तमाम को रियासत ने जबरी तौर पर गुमशुदा कर दिया। इस तरह बात करें तो पिछले शाह जान को सन ऑफ जान जलाल बलोच, इसको उठाया गया। अली जान, इसी तरह इसके साथ साथ होमत बलोच, इसी तरह नासिर बलोच, इसको उठाया गया, जबरी तौर पर गुमशुदा किया गया। नदीम बलोच को उठाया गया, जबरी तौर पर गुमशुदा किया गया। ज़हूर अहमद सुलेमानी को उठाया गया। इसी तरह असगर कम्बरानी जो है वो उनको उठाया गया है ये इनके अपने घर से, कोयटा से।
تو یہ جبری گمشدگی کا شکار بننے والا حالیہ ایک ہفتے کے اندر یہ تمام واقعات سامنے آئے ہیں. یعنی جبری گمشدگی کو ایک ٹول سمجھا ہوا ہے. وہ ٹول یہ ہے کہ کسی کو دبانا ہے, کسی کی آواز کو ختم کرنا ہے, تو پھر اس کو جبری طور پر اٹھا لیں, پھر اس کو عقوبت خانوں میں رکھیں. وہ عدالت کے چکر نہیں کاٹے گا, وہ تھانے میں نہیں ہوگا, وہ عدالت میں نہیں ہوگا, اس کی فیملی ذہنی اذیت کا شکار بنے گی. خود وہ کس قسم کی زندگی گزار رہا ہوگا, جبر کا جو ہے ایک پہاڑ اس پر توڑے جا رہے ہوں, یہ بالکل نہیں معلوم. تو یہ اس طرح کی صورتحال ہے بلوچستان میں. ہم ابھی تک اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھے. جبری گمشدگی کو ہم نے ٹول بنایا ہوا ہے, تو شاید کہ کبھی سینس پریویل کرے اور ہم اس قسم کے معاملات نہیں کریں, بلکہ کسی کو نے کوئی جرم کیا ہے اٹھائیں, عدالت میں لے کے جائیں, چالان فل کریں, بتائیں اس نے یہ جرم کیا ہے. عدالتوں کو اتنا مضبوط کریں کہ وہ کسی کو اس طرح چھوڑ نہ سکے. عدالتیں جو ہے وہ فیصلہ کریں, تو پھر پوری قوم کے سامنے ہوگا جی بالکل یہ درست ہے, بندہ کو اٹھایا ہے, غائب کی نہیں کیا, اٹھایا ہے, جیل میں ہے یا تھانے میں ہے یا کوئی FIR بھگت رہا ہے, تو پھر اس کی فیملی کو بھی تسلی ہوگی. جو اذیت جبری گمشدگی کی ہے کم از کم وہ نہیں ہوگی. عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں جی, جس سے ان کی پارٹی لیڈرز کو ملنے نہیں دیا جا رہا. آج اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان وہ گئے ہیں, ان کو ملنے نہیں دیا گیا. ان کے ساتھ جو ہیں باقی لوگ موجود تھے, ان کو بھی نہیں ملنے دیا گیا. حامد رضا صاحب تھے, اسی طرح مصدق عباسی صاحب تھے, یہ مشیر اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا ہیں. ان تمام لوگوں کو عمران خان سے نہیں ملنے دیا گیا. ملک احمد کہتے ہیں کہ زندہ سیاسی لاشوں کا بوجھ اب اسٹیبلشمنٹ نہیں اٹھا سکتی, ان کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہے. اب ان کرداروں کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے اندر دوریاں ہیں. مصدق عباسی کہتے ہیں یہ چھٹی بار ہے کہ ہمیں نہیں ملنے دیا جا رہا, عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی, جیل انتظامیہ ہمیں عمران خان سے نہیں ملنے دی جا رہی. ہائی کورٹ کا آرڈر ہے, چھٹی بار ہائی کورٹ کا آرڈر اٹھا کے جیلر جو ہے وہ ردی کی ٹوکری میں ڈالتا ہے, کیونکہ اسے اسٹیبلشمنٹ کے آشیرواد حاصل ہے, کوئی اس سے پوچھنے والا نہیں ہے, وہ اپنے اندر ایک فرعون بنا ہوا ہے. اسی طرح بات کر لیں تو اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان نے کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹیرینز کی ملاقات نہ کروا کر عمران خان کو آپ توڑ لیں گے تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے. فارم 47 کے ذریعے ان لوگوں کو ہم پر مسلط کیا ہوا ہے جن لوگوں کی کوئی بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہے. پنجاب میں جی فسطائیت کا ایک نیا بازار گرم ہونے والا ہے. FIRs ہو رہی ہیں مختلف قسم کی پیکا ایکٹس کے تحت. اگر بات کریں تو سوشل میڈیا پر وزیر اعلیٰ پنجاب اور مختلف اداروں کے خلاف منفی پروپیگنڈا کے سلسلے میں الزام میں لاہور کے 3 تھانوں میں مختلف ملزمان کے خلاف FIRs درج کی گئی ہیں جو پیکا ایکٹ لگائے گئے ہیں. پیکا ایکٹ کی دفعات شامل ہیں. FIRs کے مطابق ملزمان نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال کرتے ہوئے جیلی ویڈیوز تیار کی ہیں, ملک میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی ہے. یہ بھی کہا گیا کہ ویڈیوز دشمن عناصر کے ایجنڈے کو فروغ دینے کے لیے بنائی گئی ہیں. کسی نے اگر کوئی نازیبا ویڈیوز بنائی ہیں تو یقیناً اس کو نہیں بخشنا چاہیے, لیکن اگر کوئی ناحق آپ کو قید ہے یا کسی نے کوئی کسی کی بنائی ہوئی چیز کو غلطی سے شیئر کر دیا ہے تو پھر اس پہ دیکھنا پڑے گا. کچھ میں نے ویڈیوز ایسی دیکھی تھی, میں اعلان کہتا ہوں وہ ویڈیوز بالکل غلط ہیں, ایسی ویڈیوز نہیں بننی چاہیے. لیکن اگر مریم نواز کی کارکردگی پر ہم تنقید کرتے ہیں تو وہ ہمیں پورا حق ہے. آپ نے لاہور میں ایک صحافی کو صرف اس لیے اٹھا لیا کہ اس نے گرین لائن کو ایکسپوز کیا تھا جو آپ نے 14-15 کروڑ کی شاید بنائی ہے, اور اس گرین لائن پہ ابھی 15 سے زائد حادثات ہو چکے ہیں. وہ گرین لائن قاتل لائن بن چکی ہے. تو ایسے پرچے نہیں ہونے چاہیے. ہاں اگر کوئی واقعی زیادتی کر رہا ہے, کوئی اس قسم کی ویڈیو کر رہا ہے کہ جو ویڈیو انتہائی غیر متنازع ہے, انتہائی جو ہے وہ بےہودہ ہے, تو پھر FIR بنتی ہے, پھر اس کو قرار واقعی سزا دے, لیکن تھرو پراپر چینل قانون کے تحت. آپ نے ایک صحافی کو اٹھا کے 7-8 دن جو ہے جبری گمشدگی کا شکار رکھا, تو توہین مریم نواز بہت بڑا جرم بن گئی ہے. یہ صورتحال ہے جی. خیبر پختونخوا کے صدر جو PTI کے ہیں جنید اکبر خان نے بھی خط لکھا ہے چیف جسٹس کو. خط میں PTI کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا ذکر کیا ہے. لکھا ہے کہ بنیادی سیاسی انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور جمہوری آزادیوں پر براہ راست حملہ ہو رہا ہے. جمہوری آزادیاں ملک میں سلب کی جا چکی ہیں. انصاف پر ایک تاریک سایہ ہے. انہوں نے کہا کہ سیاسی کارکنان کی ضمانتوں کی درخواستوں پر جلد فیصلہ ہونا چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.